टेंथ क्लास कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हम अभी तक हम लोगों ने पढ़े हैं इसके गिवन द लेसन क्वेश्चन आंसर्स ग्लॉसरी हमने पढ़ी इसकी। हमने इस फर्स्ट चैप्टर का टेक्स्ट फुल पढ़ा था। तो आज हम इसके कम्प्रीहेंशन क्वेश्चंस देखेंगे। कम्प्रीहेंशन क्वेश्चंस में क्या है जी। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाउ कैन पीपल अचीव परफेक्शन इन द मॉरल स्पिरिचुअल एंड सोशल एरियाज़ ऑफ लाइफ। कैसे जो लोग हैं वो अपनी इखलाकी, रूहानी और समाजी दायरा अमल में परफेक्शन कमाल हासिल कर सकते हैं, तकमील हासिल कर सकते हैं। पीपल कैन अचीव परफेक्शन, लोग कमाल हासिल कर सकते हैं इन देयर मॉरल, अपनी इखलाकी, स्पिरिचुअल, अपनी रूहानी एंड सोशल फील्ड्स ऑफ लाइफ, अपनी समाजी ज़िंदगी के दायरों में बाय सीकिंग लाइट। आप चाहें मतलब जो बच्चे अच्छे हैं वो तो कर सकते हैं फुल क्वेश्चन। अगर जो बच्चे नहीं मतलब पूरा याद करना चाहते तो ज़ाहिर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, आप यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं। बाय सीकिंग लाइट एंड गाइडेंस, बाय सीकिंग यानी रोशनी, हदायत हासिल करके और रहनुमाई लेके ऑफ द रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसेज एंड हिज लाइफ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात से एंड लाइफ से यानी उनकी ज़िंदगी से, उनकी जो अहदीस हैं उनसे, और जो उनकी उसवाए सीरत है मतलब सीरत नबी है उनसे हमारे पास नमूना है, एज अ सैम्पल हम उससे रहनुमाई ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, हाउ डिड रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेट हाई एंड नोबल आइडियाज़ फॉर ऑल मैनकाइंड। उन्होंने कैसे नहायत हाई और जो अजीम मयार थे वो उन्होंने कैसे कायम किए। द रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेट हाई एंड नोबल आइडियाज़ फॉर मैनकाइंड थ्रू हिज प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स। उन्होंने खुद अमल करके दिखाया हर बंदे को, सिर्फ कहा ही नहीं है कि ये करें वो करें। अगर हम बेटा देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में से हमें, हम किस भी फील्ड से हैं, हमें हर फील्ड के बारे में मिलती है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रहनुमाई। However, people of Makkah convinced the रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जस्टिस इवन बिफोर हिज नबूवत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले भी किस तरह इनके इंसाफ मुतरफ़ हो गए, यानी इंसाफ उनका जो था वो जाना जाता था, इंसाफ की वजह से पहचाने जाते थे। दैन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड जस्टिस इन एवरी केस। उन्होंने हर मामले में इंसाफ किया। हिज डील्स, उनके जो लेन देन थे, विद पीपल, लोगों के साथ, वो ऑलवेज़ फेयर, हमेशा खड़े थे देयर फॉर द पीपल ऑफ। आप लोगों ने देखा होगा कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत ख़दीजा जो थी, जो उनकी बीवी थी, उन्होंने दे के भेजा था अपना तिजारत का सामान कि जाओ ये ले के जाओ तो दूसरे मुल्क में जाके बेचो। और वो जब बेच के आए थे तो बाकी जो ताजिर थे वो अपना हिस्सा रख लेते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, नहायत फेयरली उनका सारा वो सामान बेचा। और जब नबी के वसल्लम ने किया तो ज़ाहिर है बेटा जिस काम में ईमानदारी होती है उस काम में बरकत होती है और उस काम में मुनाफा डेफिनेटली होता है। तो हज़रत खदीजा को जो मुनाफा था वो पहले से कहीं दर्जे ज़्यादा हुआ, कहीं गुना ज़्यादा हुआ। तो यही वजह थी कि उनके जो लेन देन थे नबी के वसल्लम के वो फेयर थे, बिल्कुल यानी इंसाफ पे मबनी थे। उन्होंने कभी लेन देन में हेरा फेरी नहीं की थी। देयर फॉर द पीपल ऑफ मक्का वर कन्विंस्ड कि मक्का के जो लोग थे, मक्का तो दूर की बात, मदीना के भी तमाम लोग थे जो उनके दुश्मन थे, हत्ता के यहूदी जो थे वो भी उनके पास अपने मामलात लेके आते थे और वो भी कन्विंस्ड थे, यानी मुतासिर थे, इम्प्रेस थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जस्टिस वाली आदत से। फॉर द जस्टिस ऑफ हिज जस्टिस इवन बिफोर हिज नबूवत, नबूवत से पहले भी। आपको पता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से पहले भी लोग कहा करते थे सादिक और अमीन, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग शुरू से ही जो काफिर थे वो भी कहते थे सादिक और अमीन। यानी सादिक का मतलब सच्चा इंसान है, झूठ नहीं बोलता, और अमीन का मतलब कि अमानतों का मुहाफिज है। हम लोगों ने देखा था लास्ट वाले हमारी 9th क्लास का फर्स्ट चैप्टर था, हमने उसमें भी पढ़ा था, उसमें उन्होंने बताया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नाउज़ुबिल्लाह जो कबीला तमाम मक्का के कबाइल थे वो मारने के लिए आए थे, कत्ल करने के लिए आए थे, तो तब भी उनको इतनी फ़िक्र थी कि जो उनके पास अमानतें रखी थी उन्होंने अपनी जगह पे हज़रत अली को खड़ा किया कि तुमने ये सारी अमानतें दे के तो फिर मदीना आना है, लोगों के हवाले करके आनी है, ठीक है। तो यानी वही लोग उनके जान के दुश्मन थे और उन्हीं लोगों की वो अमानतों की हिफाजत भी कर रहे थे, मुहाफ़िज़ थे, लेकिन उन्होंने हेरा फेरी नहीं की और ये नहीं कहा जैसे आजकल हो तो ख़ुद ही बंदा कह देता है। चलें खैर हम मज़ीद डिटेल्ड में नहीं जाएंगे। नेक्स्ट देखें, व्हाट स्टैंडर्ड ऑफ जस्टिस डिड रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिस द हेड ऑफ़ द स्टेट ऑफ मदीना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना रियासत के सरबराह होने के हैसियत से किस मेयार को अमल में लाया।
ایز دا ہیڈ آف اسٹیٹ آف مدینہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریکٹس ہائی اسٹینڈرڈ آف جسٹس، انہوں نے اعلیٰ معیار انہوں نے قائم کیا انصاف کا. ہی ڈیسائیڈڈ ایوری میٹر آف میرٹ، وہ ہر معاملات جو تھے ان کو آن میرٹ پہ سالو کرتے، استحقاق پہ سالو کرتے، یعنی جو ڈیزرو کرتا پنش اسے پنش دیتے، جو ڈیزرو کرتا ریوارڈ اسے ریوارڈ کرتے. وہ غریب اور امیر اور ہر قسم کی ذات سے، ہر قسم کی نسل سے بالا تر ہو کے سوچتے اور فیصلہ بالا تر ہو کے کرتے. ہی ڈڈ جسٹس وداؤٹ ریگارڈنگ، یہ جیسے میں نے آپ لوگوں سے بات کی ہے کہ وہ ہر قسم کی جو کیا اس کو بولتے ہیں ریس تھی، مطلب کسی بھی نسل سے ہیں، کلر سے ہیں، کسی بھی مذہب سے ہے، کوئی بھی عقیدہ ہے، انہوں نے یہ نہیں کیا کہ جو یہودی ہیں ان کے بارے میں غلط فیصلہ کریں، مسلمانوں کا ساتھ دیں، ایسا انہوں نے بالکل نہیں کیا. جو مسلمان تھے، آپ کو فتح مکہ کا اگر میں ایک واقعہ بتاؤں تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قول و فعل کی اتنے پکے تھے کہ صلح حدیبیہ کا معاہدہ طے ہوا تو ہمارے جو کفار ممالک کے پاس نا ایک تھا غلام تھا، ابو جندل اس کا نام تھا، وہ اس کو بہت مارتے تھے، یعنی باندھ کے رسیوں سے اور زنجیروں سے مارنا. وہ بیچارہ نا بھاگ کے وہاں سے مکہ سے آ گیا مدینہ کہ مجھے پناہ دی جائے، لیکن اس وقت صلح حدیبیہ طے ہو چکا ہوا تھا. صلح حدیبیہ میں یہ تھا کہ اگر آپ کے مکہ سے کوئی بندہ دوڑ کے مطلب آپ کی مرضی کے خلاف آئے گا ہمارے پاس تو ہم اسے واپس کرنے کے روادار ہوں گے. اللہ کے نبی نے حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کا نبی کس قدر مددگار تھا اپنی امت کے لوگوں کے لیے، یعنی ان کا درد مند دل تھا اور انہوں نے پھر بھی اپنے وعدے کو نہیں توڑا. انہوں نے کہا کہ حضرت ابو جندل سے انہوں نے کہا کہ بیٹا تمہارا مطلب کہ تمہارا حساب اللہ کرے گا، اللہ تمہارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا، کوئی نہ کوئی وسیلہ نکلے گا کہ تم آ سکو یہاں پہ تو تم واپس چلے جاؤ. تو انہوں نے حضرت ابو جندل کو واپس کر دیا تھا، مطلب اپنا وعدہ نہیں توڑا تھا، کول سے نہیں مکڑے تھے. خیر وہ تو بعد میں صلح حدیبیہ خود مکافروں نے توڑ دیا اور آسانیاں پیدا ہو گئیں جو سب کے لیے. تو یہاں پہ وٹ میڈ دا نان مسلم برنگ دیئر سوٹس ٹو دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سے تھے کیا اس کو بولتے ہیں تنازعات کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، مطلب غیر مسلموں کو کون سی بات تھی جو اپنے تنازعات اپنے جو جھگڑے تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لانے پہ رخصاتی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم واز ویری اسٹرکٹ ان ڈوئنگ جسٹس، وہ انصاف کرنے کے معاملے میں بہت سخت تھے اور یہی وجہ تھی دیر فار دا نان مسلم براڈ دیئر کیسز ٹو ہم، یعنی یہی وجہ تھی کہ وہ اپنے کیسز آپ کے پاس لاتے تھے. ہاؤ ڈز دا ہولی قرآن ڈسکرائب دا پرسنالٹی آف دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو کس طرح بیان کرتی ہے. تو اس کے لیے تو بات میں ایک جملہ کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی تعریف بیان کرنے کے لیے 114 صورتیں نازل کر دیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے 114 صورتیں بھیج دیں اپنے نبی کی تعریف مکمل کرنے کے لیے، لیکن پھر بھی مکمل نہیں ہوئی. دا ہولی قرآن ڈسکرائب دا پرسنالٹی، شخصیت بیان کرتے ہیں انڈیڈ ان دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آف اللہ، کہ جو اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یو ہیو اے گڈ ایگزامپل فار ہم کہ ٹو فالو فار ہم، تمام لوگوں کے لیے پیروی کے لیے کیا اس کو بولتے ہیں نمونہ ہے. ہو ہوپس فار اللہ، جو اللہ سے ملنے کے بارے میں امید رکھتے ہیں، اینڈ دا لاسٹ ڈے، اور آخری دن پر یقین رکھتے ہیں، اینڈ ریممبرز اللہ مچ، اور اللہ کو یاد رکھتے ہیں، ذکر الہی کثرت سے کرتے ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ بے شک تم لوگوں کے لیے، ہر اس شخص کے لیے جو اللہ پر اور آخرت پر یقین رکھتا ہے، آخرت اور اسے امید ہے کہ وہ اللہ کے سامنے پیش ہوگا اور روز آخرت ایک دن آنا ہے، اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو ان لوگوں کے لیے اللہ کے رسول کی ذات جو ہے وہ بہترین نمونہ ہے. تو یہ تھا آپ لوگوں کا کوسچن آنسر، باقی ہم ایگزامپل جو گرامر ہے وہ ہم کل کریں گے.